अस्सलामु अलैकुम। AI अहद में खुशामदीद। इस्लामी इब्राहीमी हिकमत। सल्तनतें शाज़ो नादिर ही वसाइल की कमी से ज़वाल पज़ीर होती हैं। वो मनमानी, ज़ालिमाना या इंतशार पर मबनी महासिल वसूली की वजह से गिरती हैं। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब ने 18 हिजरी में इस आइनी सवाल का सामना किया। कोई हुकूमत अवामी आमदन को मुनसिफाना, मुअस्सिर और जबर के बगैर कैसे जमा कर सकती है? इसका हल दीवानुल खराज था, एक मरकज़ी मालियाती दफ्तर जिसने टैक्स को जबर से निकालकर कानूनी अवामी मालियात में बदल दिया। जनाब ज़हीर अहमद मीर के मुताबिक ये वाक़या इस बात को ज़ाहिर करता है कि आदाद व शुमार में अदल ही रियासती इस्तेहकाम की बुनियाद है। उनकी किताब इस्लामी फ़िक़्ह की बुनियादें से हम दूसरे खलीफा हज़रत उमर बिन ख़त्ताब के दौर की एक मालियाती इनकलाब का जायज़ा लेंगे। आप देखेंगे कि अवामी मालियात पर उनके इनकलाबी ख़यालात ने हुकूमत और अवाम के ताल्लुक़ को मुकम्मल तौर पर असर-ए-नौ मुतय्यन कर दिया, और उसके असबाक़ आप यकीन नहीं करेंगे आज भी निहायत मुअस्सिर और काबिल-ए-इत्तलाक़ हैं। तो आइए इस मसले से आगाज़ करते हैं जिसने तारीख़ में सल्तनतों को पे दर पे गिरा दिया। एक ऐसा चैलेंज जिसका सामना सच कहूँ तो हर हुकूमत को होता है। आप मुआशरे को तबाह किए बगैर आमदन कैसे जमा करते हैं जिसकी खिदमत के लिए आप मौजूद हैं? इसी को हम बहराने वसूली कह सकते हैं, और ये कौल वाकई बात को पूरी तरह वाज़ेह कर देता है। मसला अमूमन ज़मीन में दौलत की कमी नहीं होता। असल बहरान वो चीज़ जो बगावत और ज़वाल को जन्म देती है, वसूली का तरीक़ा होता है। यही वो बुनियादी चैलेंज था जिसका सामना हज़रत उमर को था। आप तेज़ी से फैलती हुई रियासत को अवाम को कुचले बगैर, ऐसा जुल्म पैदा किए बगैर कैसे माली वसाइल फराहम करते हैं जो पूरे निज़ाम को बिखेर दे? अब ज़रा ये मंज़र तसव्वुर करें। इब्तिदाई खिलाफत हैरत अंगेज़ रफ्तार से फैल रही थी, लेकिन उसे एक संगीन कमज़ोरी का सामना था। इसका मालियाती निज़ाम दरअसल पुरानी रिवायात और वक्ती फ़ैसलों का एक बेरब्त मजमुआ था। किसी मुनज़्ज़म निज़ाम के बगैर हर नया इलाका और हर नया टैक्स सीज़न एक टाइम बॉम्ब की मानिंद था जो पूरी रियासत के इस्तेहकाम को ख़तरे में डाल रहा था। और यही वो मकाम है जहां हालात वाकई ख़तरनाक हो गए। ये 5 संगीन ख़तरात हर जगह उभर आए। मकामी अहलकार लोगों पर हद से ज़्यादा टैक्स आयद करके अपनी जेबें भर रहे थे, या फिर सिफारिशें हासिल करने के लिए कम वसूली कर रहे थे। बदउनवानी एक बीमारी की तरह फैल रही थी, और किसान जो पूरी मईशत की रीढ़ की हड्डी थे, बुरी तरह दबाए जा रहे थे। ये सारी नाइंसाफ़ियाँ बगावत के लिए एक बेहतरीन नुस्खा थीं। हज़रत उमर ने एक बुनियादी हकीकत को बिल्कुल वाज़े तौर पर पहचान लिया। माली अदल ही सियासी इस्तेहकाम है, ये दोनों एक ही चीज़ हैं। तो इतने बड़े मसले को कैसे हल किया जाए? इसका हल कोई नया हिसाबी तरीक़ा या बेहतर स्प्रेडशीट नहीं था। नहीं, ये एक गहरे फ़लसफ़ियाना इनकलाब से आया। इसके लिए इस बात की मुकम्मल नई तारीफ़ दरकार थी कि अवामी पैसा, रियासती आमदन असल में है क्या? और यही वो इनकलाबी ख़याल है। हज़रत उमर ने एक निहायत गहरा उसूल कायम किया जो अमलन एक आइनी उसूल था। अवामी आमदन एक अमानत है, एक मुक़द्दस ज़िम्मेदारी। ये हुक्मरान की ज़ाती तजूरी नहीं, ये कोई जंगी माले गनीमत नहीं जिसे लूटा जाए। ये अवाम की तरफ से रियासत को दी गई अमानत है, अवाम ही की भलाई के लिए। और जानते हैं क्या? इस एक ख्याल ने सब कुछ बदल के रख दिया। ये खाका इसे बहुत खूबसूरती से वाज़े करता है। ये पहले और बाद का फ़र्क है। एक तरफ पुराना निज़ाम था, मनमानी, जाबिराना, बिल्कुल गैर जवाबदेह, महज ताकत के ज़ोर पर कायम। दूसरी तरफ अमानत का मॉडल है, मुनसिफाना, शफ़ाफ, जवाबदेह और मुसलसल निगरानी के तहत। पूरा निज़ाम ताकत की ख्वाहिशात पर मबनी होने से निकलकर उसूल अदल पर मबनी हो गया। अब इतने बड़े उसूल को अमली जामा पहनाने के लिए एक इदारा दरकार था। यहाँ दीवानुल खराज का क़याम अमल में आया। आप इसे एक मरकज़ी वज़ारत ख़ज़ाना समझ सकते हैं, मगर ऐसी जो इब्तिदा ही से इस मकसद के लिए बनाई गई थी कि टैक्स ताकत नहीं बल्कि कानून के तहत वसूल हो। तो ये इदारा हकीकत में क्या करता था? ये महज पैसा जमा करने तक महदूद नहीं था। ये ज़मीन का तखमीना लगाता, टैक्स की शरहों को मयारी बनाता ताकि इंसाफ हो, ये तफसीली रिकॉर्ड रखता, ये महासिल वसूल करने वालों की निगरानी करता, और सबसे अहम बात, ये टैक्स तनाज़ात के लिए अपील की अदालत के तौर पर काम करता। ये मुनसिफाना माली नज़्म व नस्क़ का एक मुकम्मल निज़ाम था।
اب یہ واقعی کمال کی بات ہے۔ ایک اہم جدت اختیارات کی واضح تقسیم تھی۔ ایک افسر یہ طے کرتا کہ زمین کتنی پیداوار دے سکتی ہے، ایک بالکل مختلف افسر اسی تخمینے کی بنیاد پر ٹیکس وصول کرتا، اور پھر ایک تیسرا مرکزی دفتر دونوں لین دین کو ریکارڈ کر کے باہمی جانچ کرتا۔ اس بات کو یقینی بنا کر کہ کوئی ایک فرد پورے عمل پر قابض نہ ہو، اس نظام نے جبری اور رشوت کے امکانات کو ڈرامائی طور پر کم کر دیا۔ یہ واقعی ذہین نظام تھا۔ یہ پورا نظام مالی اصولوں کے ایسے مجموعے پر قائم تھا جو، اور میں مبالغہ نہیں کر رہا، اپنے وقت سے صدیوں آگے تھے۔ یہ محض نظریاتی اصول نہیں تھے، بلکہ گہرے معاشی ادراکات تھے جو عملی شکل لے رہے تھے۔ حضرت عمر نے پرانے شاہی ماڈلز کو مکمل طور پر مسترد کر دیا، جن میں حالات سے قطع نظر کسی صوبے سے یکساں خراج مانگا جاتا تھا۔ وہ ایک سادہ مگر گہری معاشی حقیقت کو سمجھتے تھے۔ آپ لوگوں کو غربت میں دھکیل کر یہ توقع نہیں کر سکتے کہ ریاست ترقی کرے گی۔ یہ عام فہم بات ہے۔ اگر آپ اپنے عوام کی پیداواری صلاحیت کو تباہ کر دیتے ہیں تو آپ اپنی ہی ٹیکس بنیاد کو ختم کر دیتے ہیں۔ تو انہوں نے اسے عملی شکل کیسے دی؟ اعداد و شمار کے ذریعے۔ دیوان نے زمین کے تفصیلی سروے کیے، مختلف فصلوں میں فرق کیا گیا، آب پاشی کا جائزہ لیا گیا، یعنی زمین بارش پر منحصر تھی یا اسے سیراب کرنے کے لیے زیادہ محنت درکار تھی۔ ٹیکس زمین کی حقیقی پیداواری صلاحیت کی بنیاد پر عائد کیا گیا۔ اس سے کسانوں کا ذریعہ معاش محفوظ رہا اور ساتھ ہی ریاست کے لیے ایک مستحکم ذریعہ آمدن بھی یقینی بنا۔ یہ قول پائیدار معیشت کے اس فلسفے کو بہترین انداز میں بیان کرتا ہے۔ مقصد کبھی یہ نہیں تھا کہ قلیل مدت میں دولت کا آخری قطرہ بھی نچوڑ لیا جائے، نہیں، مقصد معیشت اور عوام کی طویل المدت صحت اور خوشحالی کو یقینی بنانا تھا، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ صحت مند آبادی ہی ایک صحت مند ریاست کو جنم دیتی ہے۔ دیکھیے، یہ محض کوئی قدیم انتظامی اصلاح نہیں تھی، یہ ایک آئینی انقلاب تھا، اور اس میں ایسے طاقتور اسباق ہیں جو آج بھی حکومت اور عوامی مالیات کے بارے میں ہمارے سوچنے کے طریقے کے لیے نہایت اہم ہے۔ اس کے اثرات کو صحیح معنوں میں سمجھنے کے لیے آپ کو یہ جاننا ہوگا کہ یہ اپنے زمانے کے دیگر نظاموں سے کتنا مختلف تھا۔ آئیے اس کا براہ راست موازنہ کرتے ہیں کہ اس وقت اور بعد کی صدیوں میں اکثر سلطنتیں کیسے چلتی تھیں۔ یہ موازنہ فرق کو بالکل واضح کر دیتا ہے۔ عام سلطنتیں طاقت کے زور پر ٹیکس کا تعین کرتی تھیں اور حکمران کی مرضی کے مطابق وصولی کرتی تھیں۔ ٹیکس دہندگان، ان کے کوئی حقوق نہیں ہوتے تھے، طاقت مطلق ہوتی تھی۔ حضرت عمر کا نظام ہر اعتبار سے اس کے برعکس تھا۔ یہ اعداد و شمار پر مبنی تھا، قانون کے تحت چلتا تھا، ٹیکس دہندگان کو اپیل کا حق دیتا تھا اور اہلکاروں کو جواب دہ بناتا تھا۔ انہوں نے جبر کے بغیر قواعد پر مبنی مالیاتی نظام قائم کیا۔ یہ دراصل باقاعدہ آئینوں کے وجود میں آنے سے پہلے ایک مالیاتی آئین تھا۔ جدید طرز حکومت کے لیے اس کے اسبات نہایت واضح ہیں۔ استطاعت کے مطابق ٹیکس لگائیں، نہ کہ صرف سہولت کے مطابق۔ بدعنوانی سے نمٹنے کے لیے اختیارات کو الگ کریں، ٹیکس دہندگان کو حقیقی حق اپیل دیں، لوگوں کو دکھائیں کہ ان کا پیسہ عوامی مفاد میں کیسے خرچ ہو رہا ہے، اور ہر چیز کا حساب کریں۔ یہ اصول آج بھی دنیا میں کہیں بھی منصفانہ اور مؤثر عوامی مالیات کے لیے سونے کا معیار ہیں، اور بالآخر یہی اس کا گہرا سبق ہے۔ حضرت عمر نے ثابت کیا کہ ریاست کی اصل طاقت اور جواز اس کے بینک کھاتے کے حجم سے نہیں بلکہ عوام کے اعتماد سے آتا ہے۔ ناانصافی سے بھرا ہوا خزانہ ریت کی بنیاد ہے۔ عدل پر قائم خزانہ، چاہے وہ چھوٹا ہی کیوں نہ ہو، چٹان کی طرح مضبوط ریاست تعمیر کرتا ہے۔ یہ محض مالیات نہیں تھیں، یہ اعداد و شمار میں ڈھلی ہوئی آئینی اخلاقیات تھیں۔ اور اسی کے ساتھ ہمارا دیوان الخراج پر یہ جائزہ مکمل ہوتا ہے۔ اگر آپ کو عدل اور حکمرانی پر یہ خیالات اتنے ہی طاقتور لگے جتنے ہمیں لگتے ہیں تو کرم فرما کر ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اس وضاحتی ویڈیو کو لائک کریں اور اسے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اس سے ہمیں یہ شاندار تاریخی بصیرتیں آپ تک پہنچانے میں مدد ملتی ہے۔ اگلی بار ہمارے ساتھ شامل ہوں جب ہم حضرت عمر کے مزید بنیادی فیصلوں کا جائزہ لیں گے۔ ہم دیکھیں گے کہ انہوں نے تنخواہوں کی منصفانہ اور میرٹ پر مبنی نظام کیسے قائم کیا، اس اہم سوال سے نمٹتے ہوئے کہ کسے ادائیگی ملے، کتنی ملے اور کیوں۔ معاوضے میں انصاف ایک عادل ریاست کے لیے نہایت اہم ہے۔ پھر ملاقات ہوگی۔